फेंक दो, अपनी तलवार फेंक दो। बस करे मालिक, वो इस वक्त निहत्ता है। निगाहबान, उसे ले जाओ। आली जनाब, आपको ज्यादा चोट तो नहीं आई? नहीं, हल्की सी खराश आई है, सब कुछ ठीक है। इसे ले जाएं और कसर के आरजे जिंदान में डाल दें। ये क्या हुआ? किसी ने आली जनाब की जान लेने की कोशिश की है। ये कसर में क्या हो रहा है? ये तो वाजह है, वजूद जनाब यजार सीफ उनकी नाबूदी का बायस जो है। वो हक बजानेब है, आखिर अपनी बका के लिए कुछ तो करेंगे ना। आखमाहू एक चालाक शख्स है, वो बखूबी जानता है कि यूजासीफ और बाखनातून को रास्ते से हटाना ही वाहिद हल रह जाता है। शुक्र है जख्म ज्यादा गहरा नहीं है। ऐसा करें, थोड़ी रुई और नीम गर्म पानी मुझे ला दें। रुई और गर्म पानी अभी लाया। हम सब का महाफिज खुदाबंद मताल है, अगर हम जरा बसीरत से काम लें तो वो हर लम्हा हर जगह हमारे साथ साथ है। ये तो आखमहू और काहिनान मावत की खुशकिस्मती है कि न तो मैं खुरेजी के हक में हूँ और न ही जनाब यजासी इस बात की इजाजत दे रहे हैं कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए, वरना मैं मावत आमून का नामो निशान मिटाने में बिल्कुल देर नहीं लगाता। फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, मुझे आमून की नाबूदी और सुकूत आईन बुत परस्ती अब ज्यादा दूर नहीं दिखाई देती। नहीं मालूम आज आसमान इस कदर गमगीन क्यों है। आज आसमान कोई अच्छी खबर नहीं दे रहा है। कैसी खबर? ये खबर किससे मरबूत है? कुछ कह नहीं सकता, अलबत्ता मैं अपनी जाय पैदाइश के नान में परेशान हाली देख रहा हूँ। बहरहाल हम मंशाए परवरदिगार के आगे सर तस्लीम खम है। आप याकूब नबी को कोई खत क्यों नहीं लिख देते, बल्कि चंद कासिदों को कनान क्यों नहीं भेज देते ताकि आपके बाबा कम अज कम आपके हालात से बाखबर हो जाए? नहीं मालूम क्या मसलहत है इसमें, कई बार कोशिश भी की मगर हर बार पे के परवरदिगार यकता माने हो गए। गालिबन हमारे विसाल का वक्त अभी नहीं आया है। बरसों पहले राहील फिर फायका और यकीन बुजुर्ग और दीगर बहुत सो को देखा जो इस काफले के पीछे चले गए। गुजश्ता बरस जुल्फा और आज बिलहा। मौत का कारवां कभी नहीं रुकता और लोग यके बाद दीगरे ना चाहते हुए भी उस कारवां से जा मिलते हैं। अगरचे बिलहा और जुल्फा ने मेरे बच्चों में हसद और कीने का बीज बोया, लेकिन मैंने इन दोनों को माफ किया और खुदावन भी उनके तमाम गुनाहों को अपने करम से माफ फरमाए।
मैं बिल्हा की मौत पर उसके दोनों बच्चों दान और उफ्तारी को ताज़िया पेश करता हूँ और परवरदिगार से उसकी बख्शिश तलब करता हूँ। मैं अब कसर में मजीद रहना नहीं चाहता, बेहतर होगा मैं यहां से किसी सादा सी जगह मुंतकिल हो जाऊं। क्यों आली जनाब, यहां रहने में क्या हर्ज है? बेहतर होगा कि इस कसर को फरमा रवाओं के लिए रहने दिया जाए, अब तक तो मैं मजबूर था, मेरे लिए एक सादा से मकान का इंतजाम कीजिए। बेहतर जनाब, अगर आली जनाब थोड़ा वक्त दें तो मैं बीना रूस और नीमी साबू की मदद से कोई मुनासिब घर तलाश कर लेता हूँ। और हाँ, चंद कासिदों को आज ही मिस्र के तमाम शहरों में रवाना करें और तमाम सरबराहान शहर को तिब्स में मदू करें और माहिरीन तामीरात में से चंद एक अफराद को भी मुतला करें। गोदामों की तामीर जल्द अज जल्द शुरू हो जानी चाहिए। इताद आली जनाब, हमें 7 बड़े गोदाम तामीर करना होंगे। आली जनाब, तिब्स के लिए तो एक गोदाम ही काफी होगा, तो फिर इन 7 गोदामों की क्या जरूरत है? पहली बात तो ये कि तिब्स मिस्र का मरकज है, मिस्र के तमाम शहर और कुर्ब जवार के तमाम ममालिक भी यहीं से रुजू करते हैं, लिहाजा जरूरी है कि यहाँ के गोदाम इन तमाम लोगों की 7 साल मतलूबा जरूरत को पूरा कर सकें। दूसरा, क्योंकि हमें गंदम को खुशों समेत जखीरा करना होगा, चुनाचा जगह भी ज्यादा दरकार होगी। अली जनाब, खुशों समेत क्यों? इसके लिए तो वाकई कई गोदाम दरकार होंगे। दरअसल हमें एक चीज से 2 फायदे लेने हैं, एक तो ये कि लोगों की मतलूबा गंदम की जखीरा साजी की जा सके और दूसरा ये कि जानवरों के लिए चारे की जरूरत भी पूरी की जा सके। हमें उन गोदामों से गंदम निकालने के लिए उनके नीचे दरीचे भी बनाने होंगे। ये तमाम गोदाम कुछ इस तर्ज पर बनाने होंगे कि जमीन की नमी और बारिश से मुकम्मल महफूज रहें। इस मकसद के हुसूल के लिए हमें पहले जमीन को काफी गहराई में खोदना होगा, एक बड़े कुशादा और गहरे गढ़े की शक्ल में, और उस गढ़े में पहले पत्थरों से मजबूत 7 तहखाने तामीर करने होंगे और फिर उन 7 तहखानों की मजबूत छतों पर गोदामों को एक दूसरे के करीब करीब तामीर किया जाएगा और गंदम को बारिश से महफूज रखने के लिए उन गोदामों की छतों को मुकम्मल तौर पर ढका हुआ होना चाहिए। अलबत्ता गोदामों के ऊपरी हिस्से में हमें दरीचे बनाना होंगे कि जहां से हम गंदम को गोदामों में डाल सकें। ये तो बहुत अच्छी तजवीज है, इस तरीके से तो गंदम जमीन की नमी से बिल्कुल महफूज रहेगी। आप ठीक समझे, इसी तरह हमें 7 साल की जखीरा साजी के लिए 7 गोदाम तामीर करने होंगे ताकि हर साल एक गोदाम में जखीरा जमा किया जाए और कहत के जमाने में हर साल सिर्फ एक गोदाम की गंदम मसरफ में लाई जा सके। आली जनाब, हम इन गोदामों को अलग अलग जगहों पर क्यों ना बनाएं? सब एक ही जगह पर क्यों? ताकि उनकी निगरानी बआसानी की जा सके और उसके लिए हमें मुतअद्दिद पहरेदारों की जरूरत पेश न आए। आली जनाब, अगर ज्यादा फरमाएं तो हम पहले गोदामों का नक्शा तैयार कर लें। नक्शा मैं पहले तैयार कर चुका हूँ, आप काम शुरू करवा सकते हैं। अजीजा ने मोहतरम जरा तवज्जो फरमाएं, हमें गोदामों की तामीर के साथ साथ दरियाए नील के अतराफ में नहरों और बंदों की तामीर भी शुरू करनी होगी ताकि नील के पानी को नहरों के जरिए खेतों तक पहुंचाकर वसी पैमाने पर काश शुरू की जा सके। महसूलात की बरवक्त वसूली के लिए ऐसे अफराद को मामूर करें जो नहायत ही फाल, जिम्मेदार और तजुर्बेकार हों और महसूल दहनगान से महसूल की वसूली के बाद उनके इत्मीनान के लिए रसीद बतौर सनद उनके हवाले करें और इसी तरह काश्तकारों और सनदकारों से भी उनकी आमदनी का 5वां हिस्सा वसूल करें और रसीद बतौर सनद भी उनके हवाले करें ताकि कहत के जमाने में इस रसीद के मुताबिक हर फर्द को मुकर्रर मिकदार में गंदम दी जाए। आली जनाब, मगर इन गोदामों की तामीर के लिए सरमाया कहाँ से आएगा? जाहिर है कि हर शहर के गोदामों की तामीर उसी शहर की आमदनी से की जाएगी। अगर कोई सवाल है तो मैं हाजिर हूँ और अगर नहीं तो मुझे मजीद कुछ नहीं कहना।
जाइए और अपने काम का आगाज कीजिए। जगह मुनासिब है। उम्मीद है कि नबी खुदा भी पसंद फरमाएंगे। अगर वीराना भी होगा तो उन्हें पसंद आ जाएगा। चलिए ठहरिए, अंदर का भी देख लें। चलें। ये सनद दिखाएंगे तो महसूलात की मुआफी होगी। सिफारस गुजार हूँ अली जनाब। अगला शख्स। ये 3 साल का महसूल है। इस सनद के मुताबिक आपको 6 साल का महसूल माफ होगा। अगला शख्स। आइए जनाब मालिक। सलामत रहिए। सलामत रहिए। आराम से, एहतियात से। ये तमाम गोदाम कुछ इस तर्ज पर बनाने होंगे कि जमीन की नमी और बारिश से मुकम्मल महफूज रहे। इस मकसद के हुसूल के लिए हमें पहले जमीन को काफी गहराई में खोदना होगा, एक बड़े कुशादा और गहरे गढ़े की शक्ल, और उस गढ़े में पहले पत्थरों से मजबूत 7 तहखाने तामीर करने होंगे और फिर उन 7 तहखानों की मजबूत छतों पर गोदामों को एक दूसरे के करीब करीब तामीर किया जाएगा। Thank you.
کے کہاں جا رہے ہیں؟ گزار صرف گوداموں کی تعمیرات کا جائزہ لینے کی غرض سے منفیر جا رہے ہیں۔ وہ تمام شہروں کا دورہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اب کیا ہوا؟ کیا افتاد آ پڑی؟ مجھے لگتا ہے ناروا سنے بغیر منہ نہیں کھولی۔ اب کوئی خوش آئی خبر جو نہیں ہے۔ سنا ہے یہ زار صرف منفیس کے سفر پر گئے ہیں۔ صرف سر کے اس رومال نے ہی آپ کو سانپ کی شکل کا نہیں کر دیا، آپ کی باتوں کا ڈنگ بھی سانپ کے زہر سے کچھ کم نہیں۔ مجھے بتاؤ یہ خبر کس سے سنی؟ تمہیں کس نے بتایا؟ یہی کہ ایک مقامی شخص نے انہیں بندرگاہ کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ جائیں جا کر معلوم کریں اور صحیح خبر کیا ہے مجھے آ کر بتائیں۔ ہمارا کام مزید دشوار ہو گیا ہے، آج کے بعد رضاسی پر کڑی نظر رکھنا اور مشکل ہو جائے گا۔ وہ مستقل مختلف شہروں کے دورے پر ہوتا ہے۔ ہم نے اقدام کرنے میں دیر کر دی، ہمیں بہت پہلے ہی یوزار سیف کو مار دینا چاہیے تھا۔ یہ سب تم لوگوں کی نااہلی کی بدولت ہے، ورنہ اب تک یوزار سیف کو زندہ نظر نہیں آنا چاہیے۔ ہمیں خبر ملی ہے کہ ہمارا ایک کارندہ قصر میں مارا گیا ہے۔ غالباً یوزار سیف پر قاتلانہ حملے کے دوران وہ کارندہ اپنی جان سے ہاتھ تو بیٹھا ہوگا۔ جانتے ہو اگر وہ مارا نہ جاتا تو آمون اوٹب ہمارا کیا اثر کرتا؟ وہ تو خدا آمون نے ہمیں بچا لیا۔ یوزار سیف کو قید پر قابو پانے میں کامیاب نہیں ہونا چاہیے۔ زیادہ سے زیادہ گندم ذخیرہ کرنے کی کوشش کریں اور یوزار سیف کی ترقی کی راہ میں رکاوٹیں حائل کریں۔ مصر کے تمام کاہنوں کو میرا پیغام بھجوائیں کہ وہ عوام کو یوزار سیف کے خلاف فرغلائیں۔ کیا یہ سچ ہے؟ جی مانو حضور، آج صبح ہی وہ اپنے چند ساتھیوں کی ہمراہ منفیس کے لیے روانہ ہوئے۔ میں اسی پر خوش تھی کہ کم از کم یوزار سیف شہر میں تو ہے، آپ نے اس کی دوری کیسے سنی؟ اے مصر کے قدرت مند خداؤں، اے آمون بزرگ، میرے نالا فریاد کا یہ سلا دیا تم نے؟ میں نے تو تم سے التجا کی تھی کہ کسی طرح مجھے یوزار سیف سے ملا دو، لیکن تم تو اسے مجھ سے دور ہی کرتے جا رہے ہو۔ نہیں معلوم آخر اس کا خدا اس کی اتنی مدد کیوں کرتا ہے؟ اور ایک تم جو میری اس ایک خواہش کو بھی پورا نہ کر سکے۔ Ha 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 ha!
بکرا جی، مجھ سے کوئی کام تھا؟ محصول دینے جا رہے ہو؟ کچھ ہوش کے ناخن لو، کیوں اپنی جمع پونجی ان کے حوالے کر رہے ہو؟ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے قید ہو یا نہ ہو، میں تو ایک سال کا محصول دے کر دو سال کی ادائیگی سے چھٹکارا پانا چاہتا ہوں۔ نبی خدا، آپ پر بھی خداوند کا درود ہو۔ اس خطے کی تمام اراضی پر حل چلوا دیا گیا ہے اور آج تخم پاشی بھی مکمل ہو جائے گی۔ سلامت رہیے، خداوند آپ کی مدد فرمائے۔ کوشش کریں کہ زیر کاش زمین کا کوئی حصہ تخم پاشی سے خالی نہ رہ جائے۔ حرکت کریں۔ ایک بات تو بتائیں، آخر کتنے گندم ذخیرہ کرنی ہے جو آپ لوگ اتنے سارے گودام بنا رہے ہیں؟ پورے 7 سال کی گندم جمع کرنی ہے، اور وہ بھی خوشوں کے ساتھ، تاکہ لوگوں کی خوراک کے لیے گندم اور جانوروں کے کھانے کے لیے چارے کا انتظام ہو سکے۔ یوزار صاحب نے لوگوں کو خوب بے وقوف بنایا، بھلا کبھی گندم خوشوں سمیت بھی ذخیرہ کی جاتی ہے؟ یوزار صاحب کی پیشن گوئی ضرور پوری ہوگی، مجھے معلوم تھا۔ یوزار صاحب کی یہ پیش گوئی بھی سچ ثابت ہوئی، مجھے اس کے پورا ہونے میں بالکل شک نہ تھا۔ یہ بارش یعنی 7 سال فراوانی رحمت کا آغاز ہو گیا ہے۔ یہ حیرانی کی بات نہیں، وہ ہر بات سے باخبر ہیں۔
यूजार सीफ ने इतने यकीन से कैसे कह दिया था कि 7 साल तक फरावानी नेमत होगी? कहते हैं कि उसका खुदा उसे हर चीज से बाखबर करता है, तो फिर हमारे खुदा हमें कुछ क्यों नहीं बताते? क्यों वो कभी कोई पेशेंट गोई नहीं करते? یعنی معبد کے قادم پر تم پر بھی خداؤں کا درود ہو، تم بھی اپنی گندم جمع کروانے جا رہے ہو؟ جی، قحط کے زمانے کے لیے ذخیرہ جو کرنا ہے۔ تمہیں یہ کیسے پتا چلا کہ قحط کے زمانے میں حکومت یوزار سیف تمہیں یہ گندم واپس بھی دے گی؟ پتا نہیں، کہہ تو یہی رہے۔ تم اگر یہ گندم اپنے گھر میں ہی محفوظ کر لو تو تمہارا کیا خیال ہے، یہ زیادہ بہتر نہ ہوگا؟ یوزار سیف ایک اچھا انسان ہے، مجھے اس پر مکمل بھروسہ ہے۔ انسان مشکل گھڑی میں ہی پہچانا جاتا ہے، دیکھ لینا یہ آج کا یوزار سیف قحط کے زمانے میں بالکل بدل جائے گا، دیکھ لینا۔ جب تک آپ باقی کھیتوں کا جائزہ لے کر آئیں میں یہاں ہوں۔ بن بلائے مہمان کو شامل نہیں کریں گے؟ خوش آمدید، ہمیں خوشی ہوگی۔ خداوند کا درود ہو آپ پر۔ سپاس گزار ہوں۔ اس سال تو فصل خوب ہوئی ہوگی؟
इतनी कि मैंने अपनी पूरी उम्र में नहीं देखी होगी, हत्ता के मेरे बुजुर्गों ने भी इतनी फसल नहीं देखी होगी, इतनी ज्यादा है। जो भी मेहनत और कोशिश करता है उसे उसका फल जरूर मिलता है। फसल काटते जा रहे हैं पर खत्म होने को नहीं आ रही। ये तो हर काश्तकार की ख्वाहिश होती है कि उसकी फसल ज्यादा से ज्यादा हो। कहते हैं कि अजीज मिसर दुआ करता है और उसका खुदा जमीनों को बराबर करता है। मुझे भी यकीन है कि ये सब युजार सीफ के खुदा ही की लुत्फ और इनायात है। और बेटा तुम बताओ, काम में बाबा का हाथ बटाते हो? जी, जिन खुशियों से बाबा गंदम अलग करते हैं उन्हें मैं और मेरी बहन जमा करके लाते हैं। आफरीन आफरीन बेटा, आइंदा खानदान के सरबराह तुम होगे, तुम्हें अपने बाबा का हाथ बटाना भी चाहिए। आपने तो कुछ भी नहीं खाया। बस यही काफी है, सिपाश गुजार हूँ। खुदावंद आपकी हिफाजत फरमाए। खुदावंद आपको सलामत रखे। कौन था? नाम तो हमने पूछा ही नहीं, अपना तारुक तो कराया नहीं। कहाँ के रहने वाले हैं? युजार सीफ हूँ, आपका खादिम। हरकत करें। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा है, यानी ये जनाबे युजार सीफ थे? हाँ, युजार सीफ अजीज मित्र हमारे मेहमान बने और हमारे साथ खाना खाया। खुदाओं की मदद में रहे युजार सीफ। कितना हसीन चेहरा था ना। अमल मुकम्मल हो चुका है, बस वहाँ का हिस्सा बाकी रह गया है और इस तरफ का आज मुकम्मल हो जाएगा। ये खुशा भी नहीं बचना चाहिए, सारी फसल काट लीजिए। खुदावंद आपकी मदद फरमाए। हरकत करें। एक बात बताएं, आप अपनी जमीनों पर काम करते हैं या फरमारवा की जमीनों पर? फरमारवा की जमीनों पर। अब तक गंदम की तहवील के हवाले से लोगों का क्या रद्दअमल रहा है? ज्यादा तसल्ली बख्श नहीं है। काहनान माबद लोगों को बरगला कर गंदम की जखीरा साजी और महसूलात की जमा आवरी में मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। तमाम लोगों को यहाँ बुलाइए, मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। सुनिए हजरात, जरा सुनिए, जनाब युजार सीफ आपसे बात करना चाहते हैं। अपना तमाम काम छोड़ दीजिए और थोड़ी देर के लिए यहाँ आ जाइए, नजदीक आ जाइए, आइए।
مجھے بتایا گیا ہے کہ کاہنان معبد لوگوں کو ان کی گندم حکومتی گوداموں میں جمع کروانے سے منع کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، میرے خیال میں کوئی حرج نہیں. ہر شخص اپنی گندم کا خود مالک و مختار ہے اور اسے اپنے پاس محفوظ رکھنے کا حق رکھتا ہے. لیکن میں یہاں ایک بار پھر یہ واضح کرتا چلوں کہ ہم قحط کے زمانے میں صرف اسے گندم دیں گے کہ جس سے گندم وصول کی ہوگی، اور حکومت مصر صرف اسے گندم دینے کی پابند ہوگی کہ جس شخص نے یہاں ہمارے پاس اپنی گندم جمع کرائی ہوگی. لہذا اگر کوئی گندم اپنے پاس ہی محفوظ کرتا ہے اور وہ گندم کسی بھی صورت ضائع یا خراب ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں وہ ہم سے گندم لینے کا حقدار نہیں ہوگا. لہذا میری درخواست ہے کہ حکومتی گوداموں میں گندم جمع کروا کے خود کو اور اپنے خاندان کو ہلاکت سے بچائیں. میرا یہ پیغام اوروں تک بھی پہنچا دیا جائے. اب ہم چلیں گے. میری گندم یہاں محفوظ ہو تو میں تو زیادہ مطمئن ہوں. مجھے بھی یوزار سیف پر پورا یقین ہے. گندم کو تو خوشوں سمیت ذخیرہ کرنے کا کہا گیا ہے، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ گندم بھوسے سے الگ کر رہا ہوں جو ہمیشہ کرتا ہوں. پہلے کی بات اور تھی، لیکن اب ہمیں قحط کا سامنا ہے. بھائی مجھے تو یقین نہیں ہے، یہ سب کچھ تو صرف یزار صیب کا کہنا ہے. اور اگر قحط پڑ گیا تو؟ مجھے تو یقین ہے کہ نہ پہلے کبھی پڑا ہے اور نہ پڑے گا. بالفرض اگر پڑ ہی گیا تو آپ کے پاس تو کوئی ذخیرہ بھی نہیں ہوگا، پھر قحط کا سامنا کیسے کریں گے؟ ایسی صورت میں ہم حکومت سے گندم خرید لیں گے. لیکن جہاں تک میرے علم میں ہے، گندم صرف اسے دی جائے گی جس نے پہلے سے اپنی گندم سرکاری گوداموں میں جمع کرائی ہوگی اور قحط کے زمانے کے لیے پہلے سے ذخیرہ اندوزی کی ہوگی. جب دیکھیں گے کہ قحط آنے والا ہے تو ہم بھی ذخیرہ کر لیں گے. لیکن اگر قحط شروع ہو گیا تو ذخیرہ سازی ممکن نہیں رہے گی. ذخیرہ تو وہی ہوتا ہے جو پہلے سے جمع کیا جائے. اگر آسمان بخیل ہو گیا تو بارش کا ایک قطرہ بھی نہیں برسے گا، اور ایسے میں گندم کا ایک دانہ بھی نہیں اگ سکے گا. آپ تو اتنے یقین سے ایسے کہہ رہے ہیں گویا زمین پر آپ خداؤں کے نمائندہ ہوں، یا پھر مستقبل کی ساری باتیں پہلے سے جانتے ہو. جی ہاں، میں زمین پر خدا کا بھیجا ہوا ایک نمائندہ ہی ہوں. اس قحط کی مثال روز حشر کسی ہے. فراوانی نعمت کے ان 7 سالوں کی طرح، جب تک آپ آخرت کی اس کھیتی دنیا میں ہیں، جو کچھ آج بوئیں گے اور ذخیرہ کریں گے کل آخرت میں وہ آپ کے کام آئے گا. لیکن جو بھی نیکی بونے اور ذخیرہ سازی کرنے سے غافل رہا، تو روز محشر اس کے پاس کوئی توشہ بھی نہ ہوگا. قحط کے لیے پہلے سے ذخیرہ سازی کریں. بتائیں نہیں آپ کون ہیں؟ یوسف، یوزار سیف ہوں میں.
بانو زلیخا، تم ہو رودامون؟ یوزار شیف کی کوئی خبر لائے؟ فی الحال تو شہر میں نہیں ہے، گوداموں کی تعمیر اور زیر کاشت راضی کے جائزے اور محصولات کی جمعوری کا ارادہ رکھتے ہیں. دراصل وہ محصولات کی جمعوری اور قحط سے نمٹنے میں مصروف ہیں. گزشتہ 5 برسوں میں بھی صرف چند بار وہ بھی جناب اخناتون کی خدمت میں گزارشات اور مشورے کی غرض سے تپس تشریف لائے تھے. اگر اس بار آئے تو مجھے خبر کرو گے؟ کوشش کروں گا کہ قصر میں اپنے دوستوں سے کہوں کہ جیسے ہی یوزار سیف آئیں تو ہمیں باخبر کریں. قصر کے محافظوں کی تنخواہوں کی ادائیگی، وہ بھی ایک مدت سے التوا میں پڑی ہے بانو حضور. تمہیں اختیار حاصل ہے، سوفر سے کہہ دیتے وہ ادا کر دیتا. رودامون بنا اجازت کبھی کوئی کام انجام نہیں دیتا. تمام خادمین قصر کے واجبات ادا کر دو. اس قصر کو پوتیفار کے بعد اتنے محافظوں اور نگہبانوں کی ضرورت نہیں رہی، لہذا سب کو فارغ کر دو. خوفور اور سوفر کو یہاں بلاؤ. لیکن بانو، قصر اس طرح غیر محفوظ ہو کر رہ جائے گا اور چور چکوں کی دست برد سے نہیں بچے گا. آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی فکر نہیں. میں جانتا ہوں کہ یہ کام بہت مشکل ہے اور میں تنہا اس کام سے بخوبی عہدہ برا نہیں ہو سکتا، لیکن بانو زلیخا کے حکم کی اطاعت ہوگی. کبھی یہ قصر اس سرزمین کی دوسری بڑی شخصیت عزت مصر جناب پوتیفار سے متعلق ہوا کرتا تھا، لیکن اب کیا؟ اب ایک شکست خوردہ اور مفلوق الحال بیوہ سے متعلق ہے کہ جیسے نہ اس قصر سے کوئی دلچسپی رہی اور نہ ہی اس زندگی کو باقی رکھنے کے لیے کوئی امید باقی رہی. اگر میرے دل میں یوزار شیف کی محبت کی شمع روشن نہ ہوئی ہوتی تو میں اب تک خود کو زندگی کی قید سے طبقہ آزاد کر چکی ہوتی. اب تو ایسا لگتا ہے جیسے میری زندگی میں یوزار شیف کے سوا کچھ بھی نہیں رہا. قصر کے تمام محافظین اور خادمین کے واجبات ادا کریں اور سوائے رودامون کے سب کو فارغ کر دیں. اب ان سب کی تنخواہوں کی ادائیگی ممکن نہیں رہی. جناب خوفو بھی تمام کاہنان معبد کو فارغ کر دیں. ان کے اخراجات کی فراہمی اب ہمارے لیے ممکن نہیں. معبد کو تو تبھی بند ہو جانا چاہیے تھا کہ جب ایک کافر اس قصر کا پیشکار ہوا تھا. اتنا عرصہ بھی بلا وجہ ہی کھلا رہا.